हमारे पास ये फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, फंक्शन ई पावर माइनस एक्स से डिफाइन किया गया है और इसकी डोमेन और रेंज जो है सेट ऑफ पॉजिटिव रियल नंबर्स है और इसको हम बाइजेक्टिव प्रूव करना है। तो बाइजेक्टिव प्रूव करने के लिए फॉर बाइजेक्टिव हमें ये दो काम करने पड़ेंगे। फॉर बाइजेक्टिव फंक्शन हमें ये दो काम करने पड़ेंगे। एक तो हमें इसको प्रूव करना होगा कि ये वन वन है, ये एफ ऑफ एक्स जो है, एफ ऑफ एक्स इज वन वन फंक्शन, वन टू वन फंक्शन। और दूसरा जो है हमें ये प्रूव करना होगा कि एफ ऑफ एक्स जो है ये ऑन टू है, ऑन टू फंक्शन। तो अब ये दोनों काम जो है हम प्रूव करेंगे। अगर ये दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई कर जाता है ये फंक्शन, तो फिर हम ये कहेंगे कि ये हमारा फंक्शन जो है वो बाइजेक्टिव है। तो सबसे पहले जो हम ये करते हैं जी, इसको वन वन, तो एफ ऑफ एक्स इज वन वन, वन टू वन। तो अब हम इसके लिए क्या करेंगे, हम फर्ज कर लेते हैं लेट एक्स वन एंड x2 be real numbers, such that f of x1 is equal to f of x2। तो हम जो है अगर हम इस वाली क्वेश्चन में जो हमारे पास गिवन है उसमें f of x1 की जगह, x की जगह जो है ये पुट कर दें x1, ये हमारे पास फंक्शन बन जाएगा। और इसी तरह से हम x2 पुट कर दें इस वाले फंक्शन में, तो ये हमारे पास e पावर माइनस x2 बन जाएगा। अब ये दोनों फंक्शंस को हम इक्वेट करेंगे, इक्वल लिखेंगे और फिर x1 और x2 को जो है देखते हैं कि ये बराबर है या नहीं। तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन जो है कि एफ ऑफ एक्स वन और एफ ऑफ एक्स टू को इक्वल होना चाहिए, तो फिर इससे इसके मुताबिक जो है ई पावर माइनस एक्स वन और ई पावर माइनस एक्स टू ये बराबर हो जाएंगे। और इसमें ये इक्वल लिखे हुए हैं तो बेसिस सेम है, तो इन पावर्स भी सेम होगी। इससे हम ये लिख सकते हैं माइनस एक्स इज इक्वल वन, माइनस एक्स वन इज इक्वल टू माइनस एक्स टू, माइनस दोनों साइड से कैंसिल करेंगे, एक्स वन इज इक्वल टू एक्स टू। तो हमने इन दोनों फंक्शंस को बराबर करके ये जो कंडीशन इसके ऊपर अप्लाई करी, तो इसके बाद जो है हमने देखा कि x1 और x2 जो है ये पूरे बराबर आ गए। तो इसको हम फिर कहेंगे कि हमारा जो फंक्शन है f of x1 is वन टू वन फंक्शन। अब हमें इसको प्रूव करना है कि हमारा ऑन टू फंक्शन है। तो अब हम इसमें प्रूव करेंगे कि हमारा जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, और वो एफ ऑफ एक्स क्या था, एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू ई पावर माइनस एक्स, ये फंक्शन गिवन है और ये हमारा ऑन टू फंक्शन है। तो इसके लिए जो है हम क्या करते हैं, एफ ऑफ एक्स को पुट कर देते हैं वाई के इक्वल। यहाँ पे ये पुट करेंगे y इज इक्वल टू ई पावर माइनस एक्स, दोनों साइड में हम log अप्लाई करेंगे। तो log अप्लाई करने के बाद हम देखते हैं कि हमें क्या सोल्यूशन मिलता है। ये लेफ्ट साइड में log y, log y इज इक्वल टू नेचुरल log हम इसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं, ये पावर पहले आ जाएगी माइनस एक्स एंड नेक्स्ट log e, और log e जो है ये हमारे पास वन के इक्वल होता है, तो इसकी जगह ये वन आ जाएगा। log y इज इक्वल टू माइनस एक्स और यहाँ से वन आ जाएगा। दोनों साइड को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से हमें x की जो वैल्यू मिलेगी माइनस log y के बराबर मिलेगी। अब ये जो हमें x की वैल्यू मिली है, x इज इक्वल टू माइनस log y, इसमें जो कंडीशन होगी वो y की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, डेफिनेशन है log की। तो अब हम ये देख सकते हैं कि हमने जो फंक्शन लिया है, फंक्शन में जो है हम ये कह सकते हैं कि कोड डोमेन में एक वैल्यू फंक्शन की y होगी जिसके लिए एक उसकी करस्पॉन्डिंग वैल्यू x एग्जिस्ट करेगी। तो ये हमने x वैल्यू कैलकुलेट कर ली है y के लिए। तो हम यहां से ये कह सकते हैं कि हम जो हमारा जो फंक्शन है ये f ऑफ x, ये हमारा ऑन टू फंक्शन है।
تو یہ ہم یہاں سے لکھ سکتے ہیں کہ ایف آف ایکس از این آن ٹو فنکشن. اب دیکھیں اس میں جو ہے ہمارا ایف آف ایکس فنکشن یہ 1 to 1 بھی ہو گیا اور آن ٹو بھی ہو گیا. یہ دونوں کنڈیشن کو سیٹسفائی کرتا ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا جو فنکشن ہے hence f of x is bijective فنکشن. یہ دونوں کنڈیشن کو سیٹسفائی کر گیا تو ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا بائیجیکٹو فنکشن یہ بائیجیکٹو کے لیے دونوں کنڈیشن کو اس کے اوپر لاگو ہو گئی ہے. hence f of x is bijective فنکشن یہ ہمارا پروف ہو چکا. ہمارے پاس ایک جی فنکشن ہے وہ ڈیفائن کیا گیا ہے g of x is equal to x power 3 minus 3x کے. تو اب ہمیں یہ پروو کرنا ہے کہ ہمارا جو فنکشن ہے گیون فنکشن ہے اس کو ہم پروو کریں گے کہ یہ انجیکٹو اینڈ اور سرجیکٹو فنکشن ہے. سب سے پہلے ہم انجیکٹو کی بات کرتے ہیں. ہم لیٹ کرتے ہیں لیٹ x1 x2 بھی ریئل نمبرز and x1 is not equal to x2, putting these values in g of x1 یہ جو ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ ہے g of x اس میں پٹ کریں گے تو یہ ہمیں کیا پرووائڈ کریں گے we get g of x1 is not equal to g of x2 according to condition کہ اگر ہمارے پاس دو ریئل نمبر ہیں تو یہ x1 اور x2 equal نہیں ہے تو اس پہ ہمارے جو فنکشن کی ویلیوز ہوں گی فنکشنل ویلیوز یہ بھی ایکول نہیں ہوگی. یا اس طرح سے ہم بات کر لیتے ہیں یا دوسری بات ہم اس طرح بھی کرتے ہیں x1 and x2 are equal to then g of x1 is equal to g of x2. تو اس طرح سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ دونوں کنڈیشنز کو یوز کر کے ہم کیا کرتے ہیں جی فنکشن کو 1 to 1 کرتے ہیں. تو یہاں پہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ x1 and x2 are not equal تو g of x1 and g of x2 are not equal. تو یہ ہم پروو کرتے ہیں. تو یہاں پر ہمارے پاس جو فنکشن ہے اس میں ہم کیا کرتے ہیں لیٹ کر لیتے ہیں کہ جو ہمارا فنکشن ہے اس میں ہم x1 کی ویلیو جو ہے یہ پروف کرتے ہیں -1 تو ہمارا جو فنکشن آئے گا اس میں دیکھتے ہیں اس میں پٹ کرتے ہیں g of x -1 is equal to -1 power 3 minus یہاں سے ہمارے پاس جو سولوشن آئے گا یہ کیا آئے گا جی 3 into -1 is equal to -1 یہ ملٹیپلائی کریں گے +3 ہو جائے گا +3 -1 2 کے برابر سولوشن آ گیا. اور اب ہم جو ہے سولوشن فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں اس کا ایک اور پوائنٹ. تو اب ہم یہ ایک اور جو ہے نمبر جو ہے وہ پٹ کرتے ہیں x2 is equal to 2 یہ جو ہماری پاس ایکویشن ہے اس میں پٹ کرتے ہیں تو ہمیں کیا سولوشن ملتا ہے 2 power 3 minus 3 into 2 اس کا سولوشن ملے گا ہمیں 2 power 3 8 minus 6 is equal to 2. تو اب یہاں سے جو ہے دیکھیں ہم نے x1 جو ہے وہ لیا ہے -1 کے برابر اور x2 کو ہم نے لیا ہے -2 کے برابر. تو یہ دو ویلیوز جو ہے x1 اور x2 جو ہے یہ برابر نہیں ہے ایکول نہیں ہے. بٹ ہم نے یہ دیکھا کہ g of -1 پہ جو سولوشن ہے وہ بھی 2 آ گیا اور g of 2 پہ بھی سولوشن جو ہے یہ ہمارا 2 آ گیا. تو لہٰذا ہم یہ کہیں گے کہ یہ جو فنکشنز ہیں g of x1 یہ کنڈیشن جو ہے یہ ہماری سیٹسفائی نہیں کرتا. تو یہ ہمارے جو دو پوائنٹ سے ان پہ ہمارا آنسر سیم آ گیا مطلب g of x1 is equal to g of x2 یہ برابر آ گیا. تو اب ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا یہ فنکشن جو ہے 1 to 1 نہیں ہے کیونکہ x1 اور x2 ایکول ویلیوز نہیں لیے ہیں تو فنکشنل ویلیوز g of x1 اور g of x2 بھی ایکول نہیں آنی چاہیے تھی لیکن یہاں پہ یہ ایکول آ گئی ہیں. ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا جو فنکشن ہے f of x is not 1 to 1 یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انجیکٹو is not انجیکٹو. اب ہم اس کی بات کریں گے سرجیکٹو کے لیے.
اب یہ جو فنکشن ہمارے پاس ہے جی آف ایکس، اس کو ہم نے بتانا ہے کہ یہ سرجیکٹیو ہے یا نہیں ہے. تو اب اس میں دیکھیں کہ یہ ہمارا جو جی آف ایکس فنکشن ہے اس بارے میں ہم بتاتے ہیں. جی آف ایکس ہیز سم آؤٹ پٹ when we use any real number نمبر آر. کیا مطلب ہے اس کا کہ ہم کوئی بھی ایکس کی ویلیو پٹ کرتے ہیں تو اس کے اگینسٹ ہمیں ایک جو ہے سولوشن ملے گا، آؤٹ پٹ ملے گا. لہذا ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا جو فنکشن ہے یہ گیون جو فنکشن ہے hence g of x is surjective function.